अक्टूबर या नवंबर में नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट होनी है। आपको क्या लगता है, क्या सर आपके पास ऐसी इंफॉर्मेशन है कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, ये नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट करके जाएगी? क्या कबल अज़ वक्त इंतखाबात हो रहे हैं, असम्बलियाँ तब्दील हो जाएंगी? उसके साथ एक और भी चीज़ सामने आ रही है कि ये जो मौजूदा आर्मी चीफ है, इनके हवाले से भी अपना चीज़ें सामने आ रही हैं कि एक्सटेंशन के हवाले से बात हो रही है। तो सर क्या कहेंगे कि एक्सटेंशन लेनी चाहिए, या फिर आप समझते हैं कि नहीं, अब एक नए शख्स को मौका देना चाहिए? देखिए, पहली बात तो ये कि एक्सटेंशन नहीं लेनी चाहिए, ये कोई अच्छा तरीका नहीं है, अदारे के फायदे में नहीं होता। जब तक कि बहुत ही कोई मसला ना हो, बहुत जरूरी कोई अशद ऐसा मुल्क के लिए मसला बन जाए कि आपको एक्सटेंशन हर हालत में देना पड़ रही है, तो वो अलग बात है, वरना देनी नहीं चाहिए। और जहां तक आज के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ताल्लुक है, जो मेरे साथ बातचीत में उन्होंने बताया कि मैं कोई मजीद एक्सटेंशन लेना नहीं चाहता, मैं नहीं लूंगा, तो वो उस हद तक मैं उनकी बात पे यकीन भी करता हूँ। रही बात ये कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ये हुकूमत अपॉइंट करेगी या कोई करेगा, ये सियासतदानों को समझ लग जानी चाहिए कि मेरिट पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाना चाहिए। वो कोई भी हुकूमत हो जो बनाए, उसको मेरिट फॉलो करना चाहिए। और हर महकमे में, सिर्फ फौज का नहीं, हर महकमे में लोग मेरिट पे ऊपर आने चाहिए। अगर मेरिट पे नहीं आएंगे तो मसाइल होंगे। दूसरी बात यह है कि इनको ये भी जहन में रख लेना चाहिए कि जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, जब आप उसको अपॉइंट कर देते हैं तो वो पाकिस्तान आर्मी को जवाबदेह है, उसकी कॉन्स्टिट्यूंसी आर्मी है, वो कोर कमांडर्स की बात सुनता है। अगर उसमें वो किसी सियासतदान जिसने उसको प्रमोट किया उसकी बात ना सुने तो उसको मायूसी होगी। क्यों? कि वो ये सिस्टम को समझ नहीं रहा। सिस्टम यही है कि कोर कमांडर्स और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मिलकर फैसले करते हैं। वहां ऐसे नहीं है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सियासत खेलनी शुरू कर दे और कहे कि मुझे मुझे चूंकि प्रमोट किया था मियां नवाज शरीफ में, लिहाजा मैं आप उसी की बात करूंगा। वो ऐसे होता नहीं। लिहाजा ये सिस्टम को समझने की जरूरत है। अगर सियासतदान ये समझ जाएं कि कोई भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उनकी फेवर का नहीं है, इसलिए कि उसने कोर कमांडर से मशावरत के बाद काम करना है, तो फिर वो सिर्फ और सिर्फ मेरिट पे लोगों को लेके आएंगे, बजाय इसके कि वो ये ढूंढते फिरें कि उनकी मर्जी का बंदा कौन है, उनके साथ किसके ताल्लुकात। अच्छा सर, आखिरी सवाल आपसे ये है कि क्या आप नहीं समझते कि जिस तरीके का पाकिस्तान में क्राइसिस है, इमरान खान ने भी कल एक बात की है कि जब तक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नहीं आती, आपकी जो मुआशी इस्तेहकाम है वो मुल्क में नहीं आएगा। जो क्राइसिस है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। क्या एस्टेब्लिशमेंट के पास ये बेहतर मौका नहीं है कि नए इंतखाबात करवाए जाएं? जो भी हुकूमत आती है वो आ जाए, चाहे इमरान खान आती है, चाहे नवाज शरीफ आता है, चाहे जरदारी आता है, ताकि मुल्क में कोई इस्तेहकाम आ जाए। मुल्क में आज डॉलर का जो रेट जो है 217 के करीब पहुंच चुका है, जिस कदर बेयकीनी की सूरत हाल है। तो ये एस्टेब्लिशमेंट के पास एक अच्छा मौका नहीं है कि मामला अब नए इलेक्शन की जाने जाने चाहिए सर? नहीं, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट क्या करे? मिसाल के तौर पे इस्टेब्लिशमेंट ये जाके वजीर आजम को रिकमेंड भी करते, कहे कि जी ये इलेक्शन जल्दी करा लें, और वो जब अपनी 14 पार्टियों से मशावरत करे और वो कहे कि जी नहीं कराने इलेक्शन, तो क्या होगा? आप जबरदस्ती तो नहीं उससे कर सकते। तो सियासतदान हमेशा अपना मुफाद देखेगा कि उसको क्या सूट करता है। लिहाजा ये फैसला एस्टेब्लिशमेंट में नहीं करना, ये फैसला करना है आज उन लोगों ने जो हुकूमत में बैठे हैं। वहां तक तो बात यह है कि हकीकत। लेकिन दूसरी तरफ ये भी बिल्कुल अहम है कि इस मुल्क में बड़े अरसे से पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, जिसकी वजह से बड़ा नुकसान हुआ। और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी खराब करने वाले ये 14 जमातों वाले हैं, जिन्होंने इमरान खान को 3.5 साल बिल्कुल एक दिन भी अमन से नहीं बैठने दिया। ये सिर्फ और सिर्फ फसाद की तरफ काम करते रहे। अब आज ये खुद बैठ के 14 जमातें और अपने करप्शन वगैरह सारा खा पी के रेगुलराइज कर रहे हैं, और हमें कहें या किसी को कहें कि जी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए, तो कैसे चाहिए? जिन लोगों के जराइम हमने जिनको सजाएं देनी थी जुर्म उनके जराइम के ऊपर, वो आज हमें कहें कि चूंकि हमें हुकूमत मिल गई है लिहाजा आप अब हमें कुछ ना कहें, ये कैसे हो सकता है? इनको तो जेलों में डालना था उसने। तो इस वजह से ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी उसी वक्त आएगी जब नया मैंडेट मिल जाए, एक इलेक्शन हो जाए, और उसमें फिर अवाम अगर दोबारा इन्हीं लोगों को वोट दे देते हैं तो वो तस्लीम होगा। लेकिन एक चीज मैं वार्न कर दूं कि इलेक्शन ये फेयर नहीं होने देंगे, लंबी धांधली होगी, उसमें हर तरह की हेराफेरी होगी।
عمران خان نے پہلے الیکشن کمیشن کے اوپر بد اعتمادی کا اظہار کیا ہے، اس کو اعتماد نہیں ہے۔ آج پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی اگر اعتماد نہیں کر رہی الیکشن کمیشن پہ، تو الیکشن کمیشن کے چیف الیکشن کمشنر کو سوچنا چاہیے، اور بہتر ہوگا کہ وہ خود استعفیٰ دے دیں۔ کیوں کہ جب آپ کے اوپر ملک کا 50% سے زیادہ طبقہ جو ہے وہ آپ کے اوپر اعتماد نہیں کر رہا، تو آپ زبردستی کر کے تو اپنے آپ کو بھی خراب کریں گے، ملک کو بھی خراب کریں گے۔ کل کو الیکشن کے ریزلٹس نہیں کو مانے گا، ملک میں زیادہ فساد ہوگا۔ تو یہ ملک کے مفاد میں ہے کہ وہ چھوڑ دیں اور ایک انڈیپینڈنٹ جس پہ سب کو اعتماد ہو وہ الیکشن کرائے۔ اس کے علاوہ بھی آپ اچھا الیکشن کمشنر بھی لے آئیں، تب بھی ریگنگ ہوگی۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی یہ عادی ہیں، یہ الیکشن جیت ہی نہیں سکتے اگر یہ دھاندلی نہ کریں۔ تو اس وجہ سے یہ دھاندلی ہوگی۔ اس کے بعد اللہ بہتر کرے، یہاں پہ اسٹیبلٹی بڑی ضروری ہے، اور خدا کرے کہ یہ لوگ اچھے الیکشن کرائیں، شفاف الیکشن کرائیں، اور پھر اس کے رزلٹ مانیں۔ پی ٹی آئی ہو یا کوئی بھی ہو جو ہارے، اس کو ضروری ہے کہ پھر وہ الیکشن مانے کہ جی جو رزلٹ آئے ہیں وہ درست ہے۔ لیکن اداروں کی ذمہ داری یہ ہوگی کہ وہ فیئر الیکشن ہو، ٹرانسپیرنٹ ہو، اس میں ریگنگ وغیرہ جو ہے جس حد تک بھی روکی جا سکتی ہے روکی جائے، تاکہ عوام کو ان کے ووٹ کا صحیح ریٹرن مل سکے، وہ نتیجہ عوام کے ووٹ کے مطابق آئے، اور پھر کسی کو شکایت نہ ہو کہ وہ وہاں پہ پھر دوبارہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کریٹ کرے اور یہاں پہ ایک فساد مچا رہے۔ جی سر، آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان دوبارہ اقتدار میں آ جائیں گے؟ جو صورتحال بنی ہوئی ہے دوبارہ وہ وفاق میں آ جائیں گے؟ ساتھ ہی آپ سے ایک اور بھی کمنٹ چاہیے کہ میاں جویل لطیف نے جو کہا ہے کہ ہمیں تو ڈرایا گیا، دھمکایا گیا کہ جی فلاں آ جائے گا، فلاں آ جائے گا، آپ لوگوں کی چھٹی ہو جائے گی، تو یہ مسلم لیگ ان کو کون ڈرا رہا تھا عدم اعتماد سے پہلے؟ کون ان کو دھمکا رہا تھا کہ جی فلاں آ جائے گا تو یہ ہو جائے گا، فلاں ہو جائے گا تو وہ ہو جائے گا؟ یار فرض کر میں نے ان کو ڈرایا، تو بیوقوف یہ ہے جو ڈر گئے کہ میں ہوں۔ اگر میں ان کو یہ کہوں کہ بھائی یہ تم حکومت لے لو، اگر تم نہیں لو گے تو کالا کتا آ کے بیٹھ جائے گا، تو ان کو یقین کرنا چاہیے، ان کو اپنی عقل استعمال کرنی چاہیے۔ اب یہ بیٹھ گئے تو خود ذمہ دار ہیں، جو مرضی کہتے نہیں، یہ ذمہ دار خود ہیں، جو کچھ بھی ہوا اس کے خود ذمہ دار ہیں۔ یہ ہیلے بہانے جو ہیں اس طرح نہیں چلتے۔ آپ فیصلہ کرتے ہیں، آپ کو ہر کوئی آ کے مشورے دیتا ہے، 10 لوگ آپ کے دوست ہیں، 10 لوگ آپ کے خیر خواہ ہیں، وہ آ کے آپ کو مشورے دیتے ہیں، فیصلہ تو آپ نے کرنا ہے۔ جب فیصلہ آپ نے کر لیا تو پھر آپ ذمہ دار ہیں۔ پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ مجھے فلانے نے یہ مشورہ دیا، وہ دیا تھا مشورہ تو آپ نہ مانتے ہیں نا بھائی، آپ نے مان لیا، اب آپ ذمہ دار ہیں۔ تو اس وجہ سے دوسری بات آپ جو کہہ رہے ہیں کہ کیا عمران خان دوبارہ حکومت میں آ سکتا ہے، دیکھیں اگر فیئر الیکشن ہو تو بالکل آ سکتا ہے، لیکن مجھے نظر آتا ہے کہ یہاں پہ اس ملک میں بہت طبقہ ایسا ہے جن کے مفادات یہ ہیں کہ یہ حکومت میں دوبارہ نہ آئے۔ اس میں یہ 13-14 پارٹیاں بھی ہیں، پولیٹیکل پارٹیز کی جو آج ملی ہوئی ہیں، اور اس کے علاوہ یہاں کے بیوروکریٹس ہوں گے، یہاں کی پولیس ہوگی، جنہوں نے غیر قانونی کام کیے ہوئے ہیں، جنہوں نے کرپشن کی ہوئی ہے۔ ان کو آج بھی فواد چودھری نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ جن جن پولیس آفیسرز نے ناجائز کام کیے، یعنی حکومت کے غلط آرڈر مانے، 25 تاریخ کو پی ٹی آئی کے لوگوں پہ ظلم کیا، ہم نے ان کے نام نوٹ کیے ہوئے۔ اب وہ کبھی چاہیں گے کہ یہ حکومت میں آئیں؟ وہ کہیں گے بھی یہ حکومت میں آئیں گے تو ہمارا احتساب شروع ہو جائے گا، ہم کیوں ان کو آنے دیں؟ اسی طرح بیوروکریٹ ہیں جنہوں نے ان کے کہنے پہ پچھلے یہ 3-4 مہینوں میں جو جو غیر قانونی کام کر سکتے تھے سب نے کر کے دیے ہیں۔ تو وہ اگر کل کو ان کو خیال ہو کہ ہم پکڑے جائیں گے تو وہ کبھی سوچیں گے کہ بھی عمران خان حکومت میں آ جائے؟ تو اصل چیز یہ ہے کہ یہ کرپٹ مافیا اس ملک کی اتنی زیادہ مضبوط ہے، اتنی مضبوط ہے کہ اس کو ہینڈل کرنا کوئی آسان نہیں، عمران خان میں اکیلا نہیں کر سکتا۔ تو یہ آپ دیکھیں گے کہ اس کے مسائل آئیں گے ضرور۔